बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा मौजू हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और एक बे औलाद औरत का किस्सा है। नाजरीन, तकदीर का लिखा अटल है, लेकिन दुआ वो वाहिद अमल है जो तकदीर का लिखा बदल देती है। अल्लाह ताला कैसे अपने नेक बंदों की दुआओं के तुफैल किसी की तकदीर को बदल देते हैं, इसी तरह इस किस्से में एक फ़कीर की दुआ ने कैसे एक बांझ औरत की तकदीर बदल दी। नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नहायत ही जलील कदर और बुरगज़ीदा बंदे हुए हैं। आप अलैहिस्सलाम को कलीम अल्लाह का लक़ब हासिल है, जिसका मतलब है अल्लाह ताला से कलाम करने वाला। नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो वाहिद पैगंबर हैं जिन्हें कोहे तूर पर अल्लाह ताला से बराह रास्त कलाम करने का शरफ हासिल है। एक रोज़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम कलाम होने की गर्ज से कोहे तूर की जानिब रवां थे कि रास्ते में एक औरत ज़ारो की तार रो रही थी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस औरत को देखा तो रुक गए और आवाज़ का ताक़ुब फरमाया और देखा एक औरत नहायत रंजीदा और बेसाख्ता रोती जा रही है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नहायत नरम दिल थे। इस औरत को यूं रोता देखकर आप अलैहिस्सलाम से रहा ना गया और इसके पास तशरीफ़ ले गए और इससे रोने की वजह दरियाफ्त की। फिर उस औरत ने रोते हुए जवाब दिया, हज़रत मैं बे औलाद हूँ, मेरी कोई औलाद नहीं, लोग मुझे बांझ होने के ताने देते हैं। आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से कलाम फरमाते हैं, अगर मेरे मुतालिक अल्लाह ताला से दरियाफ्त कर दे कि मेरे यहाँ कभी कोई औलाद होगी या नहीं, मैं यहाँ पर इसी आस में बैठी थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत को तसल्ली दी और फरमाने लगे, मैं तुम्हारा ये काम ज़रूर कर दूँगा। इसके बाद आप अलैहिस्सलाम कोहे तूर की जानिब रवाना हो गए। कोहे तूर पर पहुँचकर आप अलैहिस्सलाम यूं ही अल्लाह ताला से हम कलाम हुए, उस औरत के मुतालिक दरियाफ्त फरमाया। अल्लाह ताला ने जवाब दिया, ए मूसा, ये तकदीर का लिखा है, इस औरत के यहाँ कभी कोई औलाद नहीं होगी, बस इसे चाहिए कि वो आजमाइश पर सब्र करे। नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये सुनकर नहायत रंजीदा हो गए और शरफ़ कलाम खुदावंदी हासिल करने के बाद जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से वापस पलटे तो उस औरत को अल्लाह ताला के जवाब के खातिर अपना मुंतज़िर पाया। आप अलैहिस्सलाम को आता देखकर वो औरत अपनी तकदीर का लिखा जानने के लिए बेताब हो गई। आप अलैहिस्सलाम उस औरत के करीब गए और नहायत दुख के साथ इसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पैगाम सुना दिया। ये सुनकर वो औरत बेसाख्ता रोने लगी। आप अलैहिस्सलाम ने उसको तसल्ली देते हुए फरमाया, इसमें ज़रूर खुदा की कोई ना कोई हिकमत है, तुम सब्र करो, ये अल्लाह ताला की देन है, वो जिसे चाहे बेटे अता करे और जिसको चाहे बेटियां दे दे और जिसे चाहे तो वो अपनी दोनों नेमतों से नवाज दे। आप अलैहिस्सलाम ने उस औरत को तसल्ली दी और वहाँ से वापस आ गए। नाजरीन, अब इस बात को काफ़ी अरसा गुजर गया था। एक रोज़ यूं हुआ कि एक दरवेश का गुजर उस औरत के घर के पास से हुआ था, जो कि भूखा था और रोटी का सवाल कर रहा था। जब उस औरत के कान में उस दरवेश की आवाज़ गूंजी तो उसने दरवेश को रुक जाने के लिए कहा। दरवेश रुक गया। औरत ने दरवेश को रोटी खिलाई, जिसके बदले में उस दरवेश ने उसे औलाद अता होने की दुआ दी। खुदा की करनी ऐसी हुई कि उस दरवेश की दुआ कबूल हो गई और अल्लाह ताला ने उस औरत को औलाद की नेमत से नवाज दिया। वो दरवेश वहीं बस्ती से बाहर एक जगह पर रहा करते थे। जब ये खबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सुनी तो हैरान हो गए कि जब खुद अल्लाह ताला ने मुझे उस औरत की तकदीर का फ़ैसला सुना दिया था कि उसके नसीब में औलाद नहीं है, तो ये कैसे मुमकिन हो गया। आप अलैहिस्सलाम एक रोज़ कोहे तूर पर अल्लाह ताला से गुफ्तगू में मसरूफ़ थे
کہ اللہ تعالیٰ سے اس عورت کے متعلق سوال کر دیا، یا پروردگار، جب اس دن میں نے آپ سے پوچھا کہ اس عورت کو آپ اولاد عطا فرمائیں گے تو آپ نے مجھ سے فرمایا کہ نہیں، یہ اس کے مقدر میں نہیں۔ اے میرے پروردگار، اب یہ سب کیسے ممکن ہو گیا؟ یہ سن کر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے سامنے ایک شرط رکھ دی۔ وہ فرمانے لگے، اے موسیٰ، جاؤ اور میرے سامنے ایک پلیٹ میں انسان کے جسم کا گوشت پیش کرو، میں اس کے بعد آپ کو اس سوال کا جواب دوں گا۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام حکم خداوندی بجا لانے کی غرض سے کوہ طور سے بستی کی جانب واپس پلٹے اور اپنے ہاتھ میں پلیٹ اور چھری لی اور بستی والوں کو مخاطب کر کے اللہ کا حکم سنا دیا۔ آپ علیہ السلام کی قوم کے لوگ اللہ رب العزت کی اس عجیب فرمائش پر حیران تھے اور خون ریزی کی حیثیت سے خوف زدہ کہ کیسے کوئی ہم میں سے کوئی اپنے جسم کا گوشت کاٹ کر اللہ کے سامنے پیش کرے۔ ان میں سے کوئی بھی آپ کی بات نہ مانا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہر ممکن کوشش کرنے کے بعد ہاتھ میں خالی پلیٹ لیے کوہ طور کی جانب روانہ ہو گئے۔ ابھی آپ بستی سے باہر نکل کر کچھ ہی دور چلے تھے کہ ایک طرف بوڑھے درویش کو بیٹھا ہوا پایا، جسے نہ گرمی کا ہوش اور نہ سردی کا، بس آنکھیں بند کیے اس کی زبان پر ایک ہی کلمہ تھا، اللہ اللہ۔ وہ درویش آسمان کی طرف اپنا چہرہ اٹھائے بس اللہ کو پکارتا جا رہا تھا۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی آخری کوشش کی غرض سے اس سے بات کرنے کا سوچا اور اس درویش کے قریب چلے گئے۔ اسے مخاطب کر کے فرمانے لگے، اے درویش، کیا تو اس بات پر راضی ہے کہ تو اللہ کے لیے پلیٹ میں تیرے جسم کا گوشت کاٹ کر رکھ دے؟ کیا تو مجھے اپنے جسم کا گوشت کاٹ کر دے گا؟ وہ درویش، جسے اللہ تعالیٰ کے سوا کچھ یاد نہیں تھا، اس نے ایک دم اپنی آنکھیں کھولیں اور اپنا بازو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جانب بڑھا کر کہنے لگا، لیجئے، میں حاضر ہوں۔ اس کے بعد اس درویش نے موسیٰ علیہ السلام سے چھری لی اور اپنے بازو پر سے گوشت کاٹ کر آپ علیہ السلام کے ہاتھ میں موجود پلیٹ میں رکھ دیا۔ آپ علیہ السلام پلیٹ لے کر کوہ طور کی جانب روانہ ہونے لگے تو اس درویش نے آپ کو پیچھے سے آواز دے کر بلایا اور کہنے لگا، میں نے تو آپ کو اپنے بازو کا گوشت دیا ہے، لیکن کیا پتہ اللہ کو گردن کا گوشت چاہیے ہوگا۔ یہ کہہ کر اس درویش نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے چھری لی اور اپنی گردن پر سے گوشت کاٹ کر پلیٹ میں رکھ دیا اور آنکھیں بند کر کے اللہ اللہ کی صدا بلند کرنے لگا۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ پھر کوہ طور کی جانب چل دیے، لیکن اس درویش کو پھر کچھ یاد آیا اور اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک مرتبہ پھر آواز دی اور کہنے لگا، حضرت، مجھے ڈر ہے کہ کہیں اللہ تعالیٰ کو سینے کا گوشت نہ چاہیے ہو، اور میں نے تو دیا ہی نہیں سینے کا گوشت، کہیں اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض نہ ہو جائیں۔ یہ کہہ کر اس درویش نے اپنے سینے کا اور پھر اپنے جسم کے مختلف حصوں کا گوشت کاٹ کاٹ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے پلیٹ میں رکھ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ پلیٹ لے کر کوہ طور پر چلے گئے اور جب اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کا وقت آیا تو اللہ کے سامنے اس درویش کے جسم کے گوشت کے ٹکڑوں سے بھری پلیٹ رکھ دی۔ اللہ تعالیٰ نے دریافت کیا، موسیٰ، یہ گوشت کس سے لے کے آئے ہو؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سارا واقعہ بیان فرما دیا۔ اللہ تعالیٰ فرمانے لگے، اے موسیٰ، دیکھو، یہ میرے بندے کا مجھ سے عشق ہے، اور اس عشق کی حد دیکھو، اس نے اپنی تکلیف کا نہیں سوچا اور میری رضا اور خوشی کی خاطر اپنے جسم کی بوٹیاں کاٹ کر تمہارے سامنے پلیٹ میں رکھ دی۔ اے موسیٰ، اب تم ہی بتاؤ، جب میرا ایسا بندہ جو میرے عشق میں خود سے بھی بے پرواہ ہے، تو تم مجھے بتاؤ کہ جب وہ کوئی مجھ سے سوال کرے تو میں اس کی بات کیوں کر پوری نہیں کروں گا؟ اے موسیٰ، یہ میرا وہی بندہ ہے جس نے مجھ سے اس عورت کے لیے سوال کیا تھا۔ میرے اس نیک بندے نے ہی مجھ سے اس عورت کے لیے اولاد کی دعا کی، تو بھلا کیسے میں اس کی حاجت پوری نہ کرتا؟ بس یہی وہ سبب ہے جس کی خاطر میں نے
उस औरत की तकदीर के लिखे को बदल के रख दिया। ए मूसा, तुम भी तो इंसान थे, तुम भी तो मुझे अपना गोश्त अता कर सकते थे। बेशक मेरे वो बंदे जो मेरी रज़ा की खातिर अपने आप को कुर्बान करने को तैयार हों, मैं उनकी बात को कैसे रद्द कर सकता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस वाक़े की हकीकत जानकर नहायत हैरान और खुश हो गए। नाज़रीन, मायूसी कुफ्र है, जबकि दुआ तकदीर को बदल सकती है। बस अल्लाह पर यकीन कामिल हो। बेशक अल्लाह पाक ने अपने नबियों और नेक बंदों के ज़रिए हमारे लिए हदायत व रहनुमाई का पैगाम पहुँचाया है। नाज़रीन, अगर आज आपको हमारा ये पैगाम अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। जज़ाक अल्लाह।